बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और क्या नूर वली महसूद ज़िंदा है? ये वो सवाल है जो इस वक्त वर्ल्ड मीडिया पर चल रहा है। अगर आप AP राइटर्स या कोई भी वेबसाइट उठाकर देखें तो एक ही सवाल किया जा रहा है कि पाकिस्तान की एयर स्ट्राइक के नतीजे में 2 सीनियर TTP रहनुमाओं की हलाकत की इतलात हैं, लेकिन इतलात अभी आना बाकी हैं। मैंने एक रोज़ कबल ही इस बात का कहा था कि जो एयर स्ट्राइक्स की गई हैं वो बहुत ही टारगेटेड एक किस्म की एयर स्ट्राइक्स हैं, जिनके बाद काबुल और कंधार के अंदर 2 अहम सीनियर TTP के रहनुमाओं के TTP दहशतगर्दों के जो मतलूब दहशतगर्द हैं पाकिस्तान को, उनकी हलाकत की इतलात हैं। और उनको वो अभी हलाक हुए या नहीं हुए, रॉयटर्स की अगर स्टोरी पढ़ें तो उनके कहने का तो ये है कि शायद वो अभी ज़िंदा हैं, और इस हवाले से उनकी डेथ की कंफर्मेशन पाकिस्तानी आर्मी की तरफ से नहीं की गई है। ये हम भी कहते हैं कि हमने नहीं की है कंफर्मेशन, लेकिन जो इतलात हैं वो बहुत मुसद्दक़ा हैं कि 2 सीनियर TTP रहनुमा TTP जो दहशतगर्द हैं, जो मतलूब दहशतगर्द हैं, वो ज़रूर इसमें हलाक हुए हैं। और उनमें नूर वली मसूद मौजूद हैं या नहीं हैं, ये बात की बात है। नूर वली मसूद को असल में बैतुल्लाह मसूद जो कि साबिक जो बानी थे TTP के, उनका जानशीन कहा जाता है। और ये वो शख्स है जो कि इस वक्त ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि दुनिया में बैनुल-अक़वामी तौर पर एक नॉमिनेटेड दहशतगर्द के तौर पर जाना जाता है। और ये हमेशा पाकिस्तान की अफवाज पर, पाकिस्तान की अवाम पर दहशतगर्दाना हमले करते रहता है। अब उसकी तरफ से एक बयान मंसूब किया जा रहा है कि उसने कहा है कि वो इस सीज़ फायर को नहीं मानता है। सीज़ फायर ख़त्म होने में चंद घंटे बाकी हैं और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इस बात का ऐलान कर चुके हैं बरमला कि ये अब अफ़गानिस्तान के कोर्ट में है बॉल कि आया वो इन दहशतगर्दाना तंजीमों और दहशतगर्द अफराद पर पाबंदी लगाते हैं, गिरफ्तारी करते हैं, या वो जंग जारी रखना चाहते हैं। हमें कोई ज़रूरत नहीं है, हम सीज़ फायर को आगे भी लेके जा सकते हैं। तमाम मसाइल का हल गुफ्त व शुनीद के ज़रिए निकाला जा सकता है। सिर्फ 48 घंटे की मोहलत सिर्फ इसलिए दी गई थी कि तालिबान ने इसकी रिक्वेस्ट की थी कि उन्हें 48 घंटे दिए जाएँ। आज शाम 6 बजे ये 48 घंटे पूरे होने जा रहे हैं। और उसके बाद क्या होगा? हमारे वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ये भी अफ़गानिस्तान पर मुनहसर है कि वो इसमें क्या करने जा रहे हैं, क्योंकि अगर वो पाकिस्तान की बात मानते हैं और दहशतगर्दी के इस नेटवर्क जिसको TTP कहा जाता है, तरीके तालिबान पाकिस्तान, इसके लोगों को गिरफ़्तार कराने या उनको हटाने और उनकी सरहद पर आमदोरफ़्त जो है उसको उसको जो है रोकने में मदद फराहम करते हैं या नहीं करते हैं, तो ये इन्हिसार उन पर है। लेकिन अब के जब जवाब दिया जाएगा तो वो बहुत ही ज़्यादा सख्त हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान अपनी सालमियत और अपनी खुद मुख्तारी पर कोई आंच नहीं आने दिया जाएगा। उन्होंने इस बात की भी निशानदेही की कि माजी में हमसे बहुत सारी गलतियाँ हुई। हमारी ये गलती रही कि हमने अफ़गान बॉर्डर को खुला छोड़े रखा और यहाँ पर लोगों की आमदोरफ़्त जारी रही। माजी की बात है लेकिन जारी रही। कबायली सिस्टम के अंदर कबीले बटे हुए थे ड्यूरन लाइन के, यानी इस सरहद के दोनों तरफ अफ़गान और पाकिस्तान सरहद, जिसको गोरे ड्यूरन लाइन बना गए थी, तो ये सरहद ही। और अफ़गानी जो है हमेशा इसी सरहद को क्रॉस कर कर पाकिस्तान पर हमलावर होते रहे हैं। अगर इनकी तारीख देखें तो 1947 में जब पाकिस्तान बना था उसके बाद से इनकी ज़्यादातर हमदर्दियाँ हिंदुस्तान के साथ रही। पाकिस्तान पर ये हमलावर रहे। 1950 में भी हमला किया। फिर ओजरी कैंप वाला वाक़या जो है वो भी अफ़गानों के साथ भी है। और ये दहशतगर्दी पाकिस्तान में करते रहे हैं, लेकिन इंडिया का हमेशा ये साथ देते रहे, चाहे वो करज़ई गवर्नमेंट थी, चाहे ये तालिबान गवर्नमेंट है। अभी भी वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने इस बात की निशानदेही की है कि जिस वक्त हमला पाकिस्तान पर किया जा रहा था, जिस वक्त ये दहशतगर्द जो थे सरहदों को गर्म किए हुए थे मगरिब की जानिब, उस वक्त यहाँ के अबूरी हुकूमत के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो मुल्ला मुत्तकी दिल्ली में बैठकर क्या कर रहे थे? तो क्या कोई साजिश थी जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रची जा रही थी, जिसको पाक अफवाज ने नाकाम बनाया? उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि किसी को नहीं छोड़ा जाएगा जो पाकिस्तान की तरफ मैली आँख से देखेगा, वो मशरक़ में हो मगरब में हो, हमें इससे कोई गर्ज नहीं है। हम अपना भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखते हैं और अभी हमने जवाब नहीं दिया है। ये सीज़ फायर है, किसी वक्त भी दोबारा
یہ کھل سکتا ہے۔ یہ صرف افغانز نے ریکویسٹ کی تھی کہ 48 گھنٹے کا سیز فائر دیا جائے، انہیں سوچنے کا موقع دیا جائے، انہیں یہ موقع دیا جائے کہ وہ دہشت گردوں کی وہ تنظیمیں جو افغانستان کے اندر کام کر رہی ہیں اور پاکستان کے مخالف ہیں، ان کے ساتھ وہ بات چیت کر سکیں، گفتگو شنید کر سکیں۔ لیکن ابھی کچھ گھنٹے پہلے رائٹرز کی سٹوری سے تو ایسا لگتا ہے کہ وہاں پر موجود ٹی ٹی پی جو ہے وہ کسی صورت اس سیز فائر کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ کل بھی ان خارجی اور فتنہ ہندوستان کے 40 سے 50 لوگوں نے بارڈر کراس کرنے کی کوشش کی، یعنی یہ دیکھیں ان کی جرت دیکھیں، ایک طرف سیز فائر کا کہہ رہے ہیں اور دوسری طرف اس سیز فائر کی پردے میں یہ لوگ جو ہیں سرحد کراس کراتے ہیں کنہیں دہشت گردوں کو، اور یہ دہشت گرد جو ہیں پھر پاکستان میں آ کر دہشت گردی کرتے ہیں۔ لیکن نو مور ٹیررزم یہ ہماری پاک فوج کا اور ہماری گورنمنٹ کا نعرہ ہے، اور اس ایک پیج پر دونوں مشترکہ کارروائیاں کرنے کی جو ہے حامی ہیں، اور مشترکہ کارروائیاں کی بھی جانی چاہیے کہ بہت لمبا عرصہ ہو گیا ہمیں بلوچستان میں لاشیں اٹھاتے ہوئے، بہت لمبا عرصہ ہو گیا ہمیں خیبر پختونخوا میں لاشیں اٹھاتے ہوئے، اپنے جوانوں کی شہادتوں کو لمبا عرصہ ہو گیا برداشت کرتے ہوئے۔ اب یہ باتیں جو ہیں ناقابل برداشت ہے۔ یہ صرف میں نہیں کہہ رہا، ہمارے وزیر اعظم نے بھی یہی کہا، انہوں نے کہا کہ یہ ناقابل برداشت ہے کہ اب کوئی دور اندازی، کوئی دہشت گردی جو ہے وہ ہوتی رہے اور ہم آنکھیں بند کیے رکھیں، کبھی صوبائیت کے نام پر، کبھی مسلک کی بنیادوں پر، کبھی ہم قبائلی بنیادوں پر۔ اب یہ آنکھیں بند نہیں ہوں گی۔ کسی مسلک، کسی قبیلے، کسی صوبے، کسی جگہ کا کوئی بھی شخص اگر دہشت گردی کی سہولت کاری میں ملوث ہوا، مارا جائے گا۔ اور افغانز کو اب سمجھ جانا چاہیے کہ افغانستان میں اسی وقت امن رہ سکتا ہے جب وہ پاکستان میں امن دیکھنا چاہیں۔ وہاں اسی صورت میں خوشحالی آ سکتی ہے جب وہ اپنے اندر موجود دہشت گردوں کو باہر نکالیں۔ دہشت گردی کا بڑھاوا دے کر کبھی خوشحالی حاصل نہیں کی جا سکتی ہے اور نہ خوشحالی حاصل کی جا سکے گی، کیونکہ افغان جو ہیں ان کی ٹریڈ کا واحد راستہ صرف پاکستان ہے، اور پاکستان سے اگر ٹریڈ بند ہوتی ہے تو وہ کہیں کے نہیں رہیں گے، کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسی پروڈکٹ نہیں ہے ماسوا ایک دہشت گردی کے وہ دوسرے ملکوں کو ایکسپورٹ کر سکیں۔ ایران نے تو پابندیاں لگا دی، بارڈر سیل کر دیا۔ پاکستان نے بھی کافی حد تک اس دور حکومت کے اندر اس فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر کی زیر جو ہے انتظام بہت سارے بارڈر کو بار لگا کر سیل کیا ہے، لیکن ایک لمبا بارڈر ہے، اس کو سیل کرتے کرتے کافی عرصہ گزرے گا۔ لیکن جس طرح ہم نے مشرق میں بھارت کے بارڈر کو مینٹین کیا ہوا ہے اور صرف چند راستے ہیں جہاں سے داخلہ اور اندر داخل ہوا جا سکتا ہے اور وہاں سے باہر جایا جا سکتا ہے، اور یہاں سے تجارتی مال بھی اندر باہر ہو سکتا ہے، اسی طرح سے اب افغانستان کے ساتھ بھی بارڈر کے ساتھ ساتھ بار لگانا ضروری ہو گیا ہے، کیونکہ دہشت گرد جو ہیں وہ کوئی موقع ضائع نہیں کرتے ہیں۔ اب بھی دیکھیں 48 گھنٹے کا سیز فائر طالبان نے مانگا، لیکن ٹی ٹی پی کے لوگوں نے اور فتنہ ہندوستان و فتنہ خارج کے لوگوں نے دوبارہ دور اندازی کی کوشش کی۔ 40 سے 50 مارے گئے، کچھ زخمی ہیں جو کہ سرحد پر پڑے ہیں۔ پاکستان مسلسل ان کی نگرانی کر رہا ہے، اور جو ہماری تھرمل ٹیکنالوجی ہے اس سے ہمیں صاف نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کون کہاں سے موو کر رہا ہے۔ اب یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اب آپ پہاڑوں میں چھپ کر آ نہیں سکیں گے، آپ کو جہاں دیکھا گیا وہاں مار دیا جائے گا۔ نور ولی مقصود زندہ ہیں یا مر چکے، اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں ہے، وہ مریں گے تو کوئی دوسرا آ جائے گا۔ ہمیں ان سب کو ختم کرنا ہے اس وقت تک جب تک یہ پاکستان کی سالمیت کا حلف نہ دیں اور یہ نہ کہیں کہ وہ دہشت گردی سے توبہ کر رہے ہیں۔ ان کی توبہ ہم نے کرانی ہی کرانی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔